हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, आई होप यू आर ऑल फाइन एंड वेल। स्टूडेंट्स, आज हम मज़दूर अंजुमनों के फ़राइज़ और जो मकसद होते हैं इनके बारे में डिस्कस करेंगे। आपने देखा होगा कि मुख्तलिफ़ इंडस्ट्रीज़ में, फ़र्मों में, मुख्तलिफ़ फैक्ट्रीज़ में लेबर यूनियंस बनी होती हैं। उन लेबर यूनियंस का जो मकसद होते हैं, ये मकसद हम देखते हैं इस लेक्चर के अंदर। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा और चैनल पे अगर आप न्यू हैं तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अच्छा, तो इसका फ़र्स्ट जो है फंक्शन लेबर यूनियन का वो होता है कि मज़दूरों की माली और अखलाकी जो हालत है ना, उसको बेहतर बनाया जाए। इसका मतलब ये है कि जो लेबर उनके पास जो मटेरियल होता है जिसको वो इस यूज़ करते हैं और अपनी लाइफ स्टैंडर्ड को बेहतर बनाते हैं, जिनमें रोटी कपड़ा और मकान आता है, ठीक है। उन मादी हालात को और अखलाकी हालात, उनका जो बोल चाल और उनका जो डील करने का जो एक रवैया होता है ना किसी के साथ, उसको बेहतर बनाने के लिए ये जो लेबर यूनियंस होती है ना, ये उस सनत के अंदर, उस इदारे के अंदर काम करती रहती हैं और मुख्तलिफ़ लेबर्स से जाके मिलती रहती हैं और उनकी मॉरल और मटीरियल जो है वेल बीइंग के लिए काम करती रहती हैं। सेकंड फंक्शन जो है ये है कि काम की शराइत को आसान और मुनासिब बनाना। मतलब कि जो लेबर काम कर रहे होते हैं उनके जो कंडीशंस होती हैं काम करने के लिए, जैसे कि रॉ मटेरियल टाइम पे मिल जाना, उनको आसान शराइत पे काम मुहैया करना, टाइम की जो है ना वो पंक्चुअलिटी के बारे में उनको आगाह करते रहना, ठीक है। और इसी तरह काम करने के बाद जब उनका वेजेस लेने का टाइम आता है तो ये भी ध्यान रखा जाता है कि उनकी वेजेस उनको टाइमली मिलती रहे। और कारोबार में अगर कोई हादसा या बीमारी अगर आ जाती है किसी लेबर के साथ, तो उस सूरत में भी जो है ना उसको एक्स्ट्रा पे किया जाए, उसको मुआवज़ा दिया जाए ताकि वो अपनी बेहतरी के लिए काम कर सके, अपनी हालत को बेहतर बनाए। इससे फ़ायदा तो उस इदारे को ही होता है ना कि जब उसका लेबर, उसका एम्प्लॉयर टाइमली जो है वो रिकवर करेगा तो वो खुशी से मेहनत करेगा और इसी तरह फिर प्रोडक्शन प्रोसेस जो है वो बेहतर हो जाता है, अच्छी क्वालिटी निकलती है और फर्म जो होती है ना उसकी जो है वो वेल बीइंग होती है, उसकी भी बेहतरी होती है। फिर थर्ड है कि काम के माहौल को भी बेहतर बनाया जाए। ये जो सफाई सुथराई का ख्याल रखा जाए, ठीक है। काम करने की जगह पे गर्मी और सर्दी का भी जो है ना वो भी ध्यान रखा जाए। फिर कोई अगर ऐसा काम है जिसमें हादसे का ख़तरा हो, ठीक है, आग लगने का ख़तरा हो, तो उस किस्म के माहौल के अंदर वो सारी प्रिकॉशंस, एहतियातें जो है ना उनको जो है वो पहले से ही फ़ॉलो अप किया जाए ताकि किसी लेबर को जो है वो कोई हादसा पेश आए तो फ़ौरी तौर पे इमदाद की जाए। तो ये सारे के सारे काम के माहौल को बेहतर करने के तरीके होते हैं। तो लेबर यूनियंस जो हैं ये काम करती हैं कि उनके जो लेबर हैं उस इदारे के अंदर उन सब को काम के जो एनवायरनमेंट है उस एनवायरनमेंट को बेहतर बनाया जाए उनके लिए। फिर फोर्थ अगर हम देखें पॉइंट, तो इसमें कह रहा है कि इस्तेदाद कार में इजाफ़ा किया जाए। मतलब जो एफिशिएंसी होती है ना लेबर की, उस एफिशिएंसी को बेहतर बनाया जाए। ऐसी ही फ़िज़ा कायम की जाए इदारे के अंदर जिससे लेबर की एफिशिएंसी बढ़े। मतलब कि अगर किसी लेबर का जो है ना नाजायज़ इस्तेहसाल हो रहा है, उसको मतलब ओवर टाइम लगाने के बाद भी उसको मुआवज़ा नहीं दिया जा रहा या उसकी वेजेस जो हैं वो बढ़ाई नहीं जा रही, तो ऐसे ही सूरत हाल में लेबर यूनियंस का काम होता है कि वो उन लेबर्स के लिए, उनके राइट्स के लिए आवाज़ उठाए और इस तरह से ये होता है कि फिर वो खुशी खुशी काम करते हैं और अपनी एफिशिएंसी में इजाफ़ा कर लेते हैं। फिफ्थ पॉइंट इसमें है कि मज़दूरों की क़ुव्वत सौदाबाजी को मज़बूत बनाया जाए। क़ुव्वत सौदाबाजी होती है बारगेनिंग पावर, क्योंकि अगर एक सिंगल लेबर जो है वो अपने बॉस के पास जाएगा बारगेनिंग के लिए या अपनी वेजेस को बढ़ाने के लिए, तो उसकी बात नहीं सुनी जाती। तो वो फिर लेबर यूनियन जो है वो सारी मिल के जाती है और उन मज़दूरों की जो है ना सौदाबाजी जो है वो मज़बूत हो जाती है। और फिर जब मिल के इकट्ठे होकर सारे लोग अपने मालिक के सामने मुकाबले की सूरत में जाते हैं तो वो फिर एक मज़बूत स्ट्रॉन्ग पावर बन जाती है, जिससे उनके मालिक को, मालिकान को जो है वो उनके राइट्स देने पड़ते हैं। सिक्स्थ इसमें आता है कि मज़दूरों के मसाइल से इंतज़ामिया को आगाही दिलाना, कि एडमिनिस्ट्रेशन बाज़ दफ़ा जो होती है ना वो ध्यान नहीं देती। अगर किसी लेबर को कोई प्रॉब्लम आ गया है तो वो बस यही चाहते हैं कि काम रुके ना, काम जारी रहे, चाहे वो लेबर जो है उसको बीमारी आ जाए या कोई नुकसान हो रहा हो जिससे वो काम ना कर पा रहा हो, तो वो फिर जो लेबर यूनियंस होती हैं ना वो उन मज़दूरों की जो मसले मसाइल होते हैं उनको ऊपर एडमिनिस्ट्रेशन तक, इंतज़ामिया तक पहुँचाती है। सेवन्थ इसमें आता है कि हादसात की सूरत में मुआवजे की अदायगी करवाना,
اگر کسی لیبر کو کوئی حادثہ پیش آ جاتا ہے، ٹھیک ہے، تو اس صورت میں ان کو ٹائملی پے کیا جائے، ان کو ریکور کرنے کے لیے جو ہے ان کی ہیلپ کی جائے. تو ایسی صورت میں بھی جو لیبر یونینز ہوتی ہیں یہی کارآمد ثابت ہوتی ہیں. 8 جو اس میں پوائنٹ ہم ڈسکس کریں گے، اس میں مزدوروں کے بچوں کے لیے تعلیم اور رہائش کی سہولیات کا جو ہے وہ بھی انتظام کیا جائے، کیونکہ ایسی صورت میں پھر لیبر جو ہے جب وہ دیکھے گی کہ میرے جو مالک ہیں وہ میری بچوں کی تعلیم کا بھی جو ہے وہ بوجھ اٹھا رہے ہیں اور مجھے پھر رہنے کے لیے جگہ بھی دی ہوئی ہے، تو وہ خوشی خوشی کام کرتا ہے. ٹھیک ہے، اس کے کام کے ماحول میں جو ہے وہ پھر بہتری آتی ہے، ایک خوشگوار ماحول پیدا ہوتا ہے. وہ پھر ایک فیملی کی طرح سمجھتا ہے اپنے مالکان کو اور ان کے لیے جان دینے کے لیے بھی راضی ہو جاتا ہے، اور کام میں وہ ایمانداری سے، لائلٹی سے، ایفیشنسی سے پھر وہ کام کرتا ہے. 9 میں آتا ہے مزدوروں کے مقدمات کی پیروی کرنا. بعض دفعہ جو ہوتا ہے نا کہ فیکٹری میں یا کسی انڈسٹری میں لڑائی جھگڑا بھی ہو جاتا ہے لیبرز کے درمیان، یا باس اور لیبرز کے درمیان بھی بعض دفعہ لڑائی جھگڑا ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، تو اس صورت میں پھر جو لیبر یونینز ہوتی ہیں وہ قانونی چارہ جوئی کرتی ہیں. مطلب اگر باس کسی لیبر پہ کیس کر دیتا ہے نا، تو پھر ساری لیبر یونین مل کے اس کیس کو پھر لڑتی بھی ہیں. ٹھیک ہے، اس باس کے اگینسٹ اگر وہ ناجائز ہو تو ایسی صورت میں پھر وہ ان کے جو لیگل جو رائٹس ہوتے ہیں ان کے لیے بھی لڑتی ہے. ٹھیک ہے، مورل رائٹس کے لیے بھی، فائنینشیل رائٹس کے لیے بھی. تو اس پوائنٹ میں وہ بات کر رہے ہیں لیگل رائٹس کے لیے. تو یہ بھی ایک بہت اہم فنکشن ہے لیبر یونین کا. 10 پہ آتا ہے کہ رسد پر کنٹرول. یہاں پہ سپلائی جو یہاں پہ بات کی جا رہی ہے وہ ہے لیبر کی سپلائی، کیونکہ جب سپلائی آف لیبر بڑھتی ہے نا تو ویج لیول ہوتا ہے نا وہ کسی بھی صنعت کے اندر وہ گرتا ہے، کم ہو جاتا ہے. دیکھیں جہاں پہ زیادہ لوگ کام کرنے والے آ جائیں گے وہاں پہ ویج لیول آٹومیٹکلی ڈکریز کرے گا. تو لیبر یونینز بھی یہ دھیان رکھتی ہیں کہ ڈیمانڈ اینڈ سپلائی جو ہے نا اس ادارے کے اندر لیبر کی وہ ایک ایکویلیبرم لیول پہ رہے، کیونکہ ڈیمانڈ جو ہے وہ اگر زیادہ ہو جائے گی تو اوبویسلی ویج ریٹ بڑھے گا، لیکن اگر سپلائی زیادہ ہو جائے گی تو ویج ریٹ گر جاتا ہے. تو وہ پھر کوشش کرتے ہیں کہ سپلائی اور ڈیمانڈ کا جو ہے نا ایکویلیبرم جو ہے وہ بنا رہے اور تمام لوگوں کی جو ویجز ہیں وہ متاثر نہ ہوں، وہ جو ہے ان میں کمی نہ آئے. پھر 11 پوائنٹ میں ہے پینشن کا انتظام. اور لیبر یونینز کا یہ بھی ایک رول ہوتا ہے، ایک جو ہے نا پرپس ہوتا ہے کہ جو لیبر ریٹائر ہو کے یا بڑھاپے میں چلا جاتا ہے نا اس ادارے کو، فیکٹری کو، اس انسٹیٹیوٹ کو چھوڑ کے، اس فرم کو چھوڑ کے، تو اس کے لیے پینشن کا انتظام کروایا جائے. ٹھیک ہے، باس سے بات کر کے جو مختلف بونسز جو ہیں وہ دیے جائیں اس کو، تاکہ وہ اپنی اگلی لائف جو ہے وہ بہتر طریقے سے گزار سکیں. پھر مزدوروں میں اتحاد قائم کرنا. تو یہ سب سے امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ لیبر یونین کا جو ایک پرپز یہ بھی ہوتا ہے کہ وہ پورے ادارے کے اندر، فیکٹری کے اندر تمام لیبرز کے اندر اتحاد قائم کر کے رکھے. ٹھیک ہے، جو ہے وہ وقتاً فوقتاً مختلف لیبرز جو ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جو لڑائی جھگڑا بہت جلدی کرتے ہیں، تو ان کو ملتی رہے اور ان کو جو ہے نا ان کے درمیان پیار، محبت اور اتفاق اور متحد رکھے ان کو، تاکہ جو مقصد ہیں ان کے وہ اچیو ہو سکیں. ٹھیک ہے، لیگل اور فائنینشیل اور مورل رائٹس ان کو ملتے رہیں اور فیکٹری بھی اچھے طرح سے کام کرتی رہے، باس اور لیبر کے درمیان تعلقات بھی بہتر رہیں. ٹھیک ہے، اس طرح سے جو ہے وہ ایک خوشگوار ماحول کے اندر رہتے ہوئے وہ سارے لوگ مل کے کام کریں گے. تو یہ چند امپورٹنٹ پوائنٹس تھے، پرپزز تھے لیبر یونینز کے. ان کو آپ دیکھیے، پڑھیے، بہت ایزی ہیں. ٹھیک ہے، اگر کوئی سمجھ نہ آیا تو دوبارہ سے آپ لیکچر سنیے، وہ پوائنٹ دوبارہ سے ڈسکس کیجئے، باقی اپنے فرینڈس کے ساتھ بھی شیئر کیجئے. انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی کلاس میں اگلے لیکچر کے ساتھ. اپنا خیال رکھیے گا. ٹیک کیئر، بائے بائے.